मसीह यीशु की जलाली और फजल नाम में आप सबको सलाम। मैं आप सबको एक बार फिर से गॉड्स लव यूट्यूब चैनल पर वेलकम करता हूँ और एक बार फिर से मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि डिस्कवर जीसस सीरीज की हम सेकंड लास्ट एपिसोड के अंदर बात करने जा रहे हैं कि किस तरह से वो मर कर जी उठा। ठीक है, और हम उसके मकसद को भी देखेंगे कि क्यों वो मरा। ठीक है, और डिस्कवर जीसस सीरीज में हमने 12 बार इस बात को आपने सुना होगा, जहाँ पर मैंने कहा होगा कि वो हमारा निजात दहिंदा है, वही हमारा बचाने वाला, छुड़ाने वाला। हमने जब देखा कि वो क्यों मसा किया गया तो उसके पीछे यही मकसद था कि वो आया कि हम शिफा पाएं, हम जो है हम निजात को हासिल करें, हम गुनाह से रिहाई को हासिल करें। तो हम देखने जा रहे हैं कि वो मर कर किस तरह से जी उठा। तो दोस्तों जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप इस तरह की बाबरकत बातों को जो यीशु के ताल्लुक से सीख सकें और आप जान पाएं कि खुदा की मोहब्बत कैसी है। अपने हवाला की तरफ बढ़ते हैं और ये है गिनती की किताब, उसका 21 बाब और उसकी 9 आयत। और यहाँ लिखा है, चुनाचा मूसा ने पीतल का एक सांप बनवा कर उसे बल्ली पर लटका दिया, और ऐसा हुआ कि जिस जिस सांप के डसे हुए आदमी ने उस पीतल के सांप पर निगाह की वो जीता बच गया। आमीन। अब देखिए कि यहाँ पर अब वो क्या रहा है। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि पीतल के सांप की जरूरत क्यों पड़ी। पीतल के सांप की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि वहां पर बहरे कुलसम का जो रास्ता था जो लिया गया था वो ये था कि वो उन्होंने बहरे कुलसम का रास्ता लिया ताकि मुल्क अदूम के बाहर से होकर, ठीक है, वो उसके बाहर से घूम कर जाए। ठीक है, लेकिन क्या हुआ कि लोग उकता गए और उन्होंने खुदा से शिकायत की। उन्होंने कहा कि हम जो हैं अब हम थक चुके हैं। ठीक है, और उन्होंने कहा यहाँ तो ना रोटी है ना पानी और हमारा जीस न कमी खुराक से कराहियत करता है। तो वो अपने दिल में खुदा के ताल्लुक से नफरत को रखते थे और इसीलिए वो एक खतरनाक सूरत हाल से गुजर रहे थे। उन्होंने एक बड़ा गुनाह किया और उन्होंने कहा कि इस नकमी खुराक से हमारा दिल जो है वो कह रहे हैं कि नकमी खुराक से कराहियत करता है। मुझे नहीं लगता कि आप में से कोई ऐसा होगा जो खुदा की तरफ से माफूकल फितरत तौर पर मुहैया की गई खुराक को रद्द करे। मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसा शख्स होगा। मुझे ये लगता है कि जब हम माफूकल फितरत तौर पर गैर कुदरती तौर पर खुदा से कुछ हासिल करते हैं तो हमारा दिल बनना शुरू होता है। लेकिन यहाँ पर क्या था कि यहाँ पर ये गुलाम थे, मिस्र इनके अंदर से नहीं निकला था, ये मिस्र से निकल चुके थे। तो अब इन्होंने क्योंकि गुनाह किया था तो खुदा ने इनके दरमियान जलाने वाले सांप भेजे और जो जिस किसी को भी वो सांप डसते थे वो शख्स मर जाता था और बहुत सारे इसराइली इसी वजह से मर चुके थे। अब वो शिकायत वो कहते हैं कि हमने बहुत बड़ा गुनाह किया तो तू खुदा की तरफ से हमारे लिए शिफायत कर। और मूसा जो है वो खुदा के जुल्म में आता है और खुदा उसको कहता है कि एक बल्ली ले, उसके ऊपर पीतल का सांप बनाकर उसको लटका दे। ठीक है, ऐसा हुआ कि जिस जिस सांप के डसे हुए आदमी ने उस पीतल के सांप पर निगाह की वो जीता बच गया। हम में से बहुत सारे ऐसे हैं जो लानतों और गुनाहों से डसे हुए हैं। ठीक है, हमें शैतान डस चुका है पर हम उस इख्तियार को नहीं समझते जो यीशु मसीह ने कुर्बानी देकर हमें दिया है। ठीक है, वो अपने इख्तियार को अपने पास नहीं रखना चाहता था, इसीलिए वो आसमान छोड़कर जमीन पर आया और उसने अपना इख्तियार हमारे साथ बांटा, उसने अपनी विरासत हमारे साथ बांटी ताकि हम जो शैतान के डसे हुए हैं हम शैतान को कुचल पाएं और उस मसीहा को देख पाएं जो सूली पर हमारे लिए लटका, और हम जो है हम जिंदगी पा पाएं और शिफा को हासिल करें। यहाँ पर लिखा है, ऐसा हुआ कि जिस जिस सांप के डसे हुए आदमी ने उस पीतल के सांप पर निगाह की वो जीता बच गया। तो हम में से जितने भी हैं अगर हम यीशु पर निगाह करेंगे तो हम जीते बचे रहेंगे। ठीक है, मैंने आपको ये बताया था कि यूहन्ना की इंजील उसके पहले बाब की 29 आयत में यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले यीशु को देखकर कहते हैं कि देखो ये खुदा का बर्रा है जो जहान के गुनाह उठा लिए जाता है। ठीक है, और मैंने इसलिए कहा था कि हमें यीशु को बिहोल्ड करना है, उसे देखते रहना है। तो जब तक हम इस यीशु को नहीं देखेंगे जो सूली पर हमारी खातिर चढ़ा तब तक हम नहीं देख पाएंगे, हम नहीं जान पाएंगे कि हम किस तरह से रिहाई पाए। तो अपनी कंप्लीशन की तरफ बढ़ते हैं। हम देखते हैं कि यीशु खुद अपने होंठों से, अपने लबों से उन अल्फाज को जारी करता है जो इस नबूवत की पुख्तगी और इसके पूरे होने की बात पर
ہیں۔ تو ہم دیکھتے ہیں یوحنا کی انجیل اس کے 3 باب اس کی 14 آیت سے 18 آیت تک ہم پڑھیں گے۔ یہاں لکھا ہے، اور جس طرح موسیٰ نے شام کو بیابان میں اونچے پر چڑھایا، اسی طرح ضرور ہے کہ ابن آدم بھی اونچے پر چڑھایا جائے، تاکہ جو کوئی ایمان لائے اس میں ہمیشہ کی زندگی پائے۔ کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ کیونکہ خدا نے بیٹے کو دنیا میں اس لیے نہیں بھیجا کہ دنیا پر سزا کا حکم کرے، بلکہ اس لیے کہ دنیا اس کے وسیلہ سے نجات پائے۔ جو اس پر ایمان لاتا ہے اس پر سزا کا حکم نہیں ہوتا، جو اس پر ایمان نہیں لاتا اس پر سزا کا حکم ہو چکا، اس لیے کہ وہ خدا کے اکلوتے بیٹے کے نام پر ایمان نہیں لایا۔ آمین۔ اب دیکھیے کہ یہاں پر یسوع مسیح خود اس بات کو پختہ کر رہے ہیں، یسوع مسیح اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ جس طرح سے پیتل کا سانپ جو ہے وہ اس بلی پر لٹکایا گیا تاکہ بنی اسرائیلی قوم میں جو ڈسے ہوئے تھے وہ اس سانپ کو دیکھ کر زندہ بچے رہیں، اسی طرح سے یسوع مسیح بھی جو ہے وہ اونچے پر چڑھایا جائے گا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہمیشہ کی زندگی پائے۔ ٹھیک ہے، اب یہ جو حوالہ آگے آتا ہے وہ ہم نے پڑھا ہے، ٹھیک ہے، ہمیں پتہ ہے کہ 16 آیت کیا کہتی ہے، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ ٹھیک ہے، جب تک آپ یسوع کو دیکھیں گے نہیں، جب تک آپ اس کو تکتے نہیں رہیں گے جو اونچے پر چڑھایا گیا، تب تک آپ ہمیشہ کی زندگی نہیں پا سکتے، یہ ناممکن ہے۔ لیکن یسوع جو ہے اس نے لعنتی اس موت کو گلے سے اس لیے لگایا کیونکہ وہ نہیں چاہتا تھا کہ ہم موت میں ہی رہیں۔ ٹھیک ہے، یسوع کے بغیر، اس کی اس موت کو قبول کیے بغیر کہ اس نے ہمارے لیے ہمارے گناہوں کو اپنے اوپر لے کر وہ اونچے پر چڑھ گیا اور اس نے ہمارے تمام گناہوں کو صلیب پر چھید دیا، اس کے اس الہام کے بغیر ہم یہ نہیں جان پاتے کہ ہم جو ہیں ہم زندگی کے وارث ہیں یا ہم زندگی پانے کے لیے اور ہمیشہ کی زندگی میں چلنے کے لیے بلائے گئے۔ تو یسوع کے بغیر یہ ممکن نہیں، تو اس نے موت کو اسی لیے گوارا کیا کہ ہم جان پائیں اور یہ سمجھ پائیں کہ ہمیشہ کی زندگی کی وراثت ہمارے لیے تیار کی گئی ہے۔ وہ اکیلا باپ کا بیٹا نہیں بننا چاہتا تھا، وہ یہ چاہتا تھا کہ ہمیں بھی باپ کے بیٹے بنائے۔ ٹھیک ہے، وہ نہیں چاہتا تھا کہ وہ ہمیں ابدی موت میں مرتے ہوئے دیکھے، وہ اسی لیے آیا اور اس نے ہمارے لیے اپنے آپ کو موت کے حوالہ کیا، موت کو مارا اور اس کو ہرا کر اس نے ہمیں ہمیشہ کی زندگی کا وارث بنایا، کیونکہ وہ خود بھی ہمیشہ کی زندگی کا وارث ہے۔ ہمیں صرف اس کی محبت کو سمجھنا ہے۔ چلیں دعا کرتے ہیں، ہم اس کے پارٹ 2 کی طرف اپنی لاسٹ ایپیسوڈ میں دیکھیں گے، بڑھتے ہیں دعا کی طرف۔ پیارا آسمانی خداوند، ہم آپ کے نام کو جلال دیتے ہیں اس بات کے لیے کہ یسوع اور آپ بالکل بھی نہیں چاہتے کہ ہم جو ہیں موت کے اندر ہی رہیں، آپ نہیں چاہتے کہ ہم لعنت کے وارث رہیں، اس لیے ہم آپ کا شکر کرتے ہیں اور ہم سارا جلال آپ کو دیتے ہیں۔ ہم شکر گزاری کرتے ہیں کہ یسوع مسیح نے ہماری خاطر اپنے آپ کو موت کے حوالہ کیا اور اس کو اس نے ہرا دیا۔ آپ کا شکر ہو، مسیح کے نام سے آمین۔ دوستوں کمنٹس میں بتائیے گا کہ آپ کو کون سی بات سب سے زیادہ اچھی لگی ہے۔ گاڈ بلیس یو اینڈ ڈو سبسکرائب اٹ، ضرور سبسکرائب کیجیے۔ گاڈ بلیس یو۔